खैरपुर सिंध के शहर रानीपुर में आपको पता ही है एक डब्बा पीर के घर एक बच्ची की मौत हो गई। वो गिरफ्तार है, जिस्मानी रिमांड पर है। बच्चे की कब्र कुशाई करके पोस्टमार्टम किया गया है, जिसमें उस पर तशद्दुद की तो तस्दीक हो गई है। मुबैना तौर पर उसके साथ रेप हुआ है, ये भी खदशात जाहिर किए जा रहे हैं, जिसके लिए DNA सैंपल्स भिजवा दिए गए हैं और जो घर में रहते थे अमला स्टाफ जिनका आना जाना था उन सब के DNA भी लिए गए हैं। अच्छा, उसके अलावा एक और फिर केस सामने आया है, क्योंकि खैरपुर सिंध के शहर रानीपुर में ही एक और पीर के घर से 20 साल लड़की लापता हो गई है और वालिदैन ने पीर सुहेल अहमद शाह पर लड़की गायब करने का इल्ज़ाम लगाया है। और बहुत से ऐसे जो किस्से हैं ये अब सामने आना स्टार्ट हो गए हैं। वालिदैन के मुताबिक उनकी बेटी का जो शौहर है उससे झगड़ा हुआ था और पीर ने कहा कि झगड़ा तय होने तक बेटी को हवेली में छोड़ दें। अच्छा, जल्दी से आपको ये भी बता दें कि रिजवाना तशद्दुद केस में आपको पता ही है कि चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो पंजाब इंतहाई मुतहर्रिक और सरगर्म किरदार उन्होंने अदा किया है। और इसी तरह माजी के KP में भी ऐसे वाक़यात के ख़िलाफ़ चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो जो था वो बाकायदा फरीक बन चुका है। सिंध में हाउएवर चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी तो कायम है, लेकिन इसका किरदार महदूद है। तो इस पे भी ज़रा बात करिए कि हाँ फ्रॉम दिस अथॉरिटी, क्योंकि पंजाब में सारा अहमद होती हैं, चेयरपर्सन हैं, मुतअद्दिद बार हमसे वो खुद भी रब्ता करती हैं, केसेस के बारे में बताती हैं, बट सिंध में ये अथॉरिटी कौन चला रहा है? अगर कोई चला रहा है तो हम तो कोशिश कर रहे हैं कि उन तक पहुंच सकें, लेकिन वो शायद कहीं हम तक नहीं पहुंचना चाहते। अच्छा जी, पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शर्मिला फारूकी हैज़ जॉइंड अस दिस मॉर्निंग, ताकि हम ये अथॉरिटी वाला जो चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी की बात हो रही है उस पर ज़रा क्लैरिटी लें। और साथ ही डॉक्टर साद न्याज जो कि निगरान वज़ीर सेहत सिंध हैं, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया है। शर्मिला, बात का आगाज़ आपसे करते हैं। सबसे पहले तो क्योंकि हमें पता है कि बाकी सूबों में चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरोज़ हैं एंड हाउ दे वर्क और प्रोएक्टिव भी होते हैं एट टाइम्स, लेकिन ये वॉइड हमें नजर आ रहा है सिंध में। शुक्रिया हुमा। देखिए, ऐसा कोई वॉइड नहीं है। सिंध चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी जो है वो सोशल डिपार्टमेंट के मातहत आती है और सिंध के अंदर जो सिंध चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी के चेयरपर्सन होते हैं वो सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के मिनिस्टर होते हैं, जो पोर्टफोलियो इस वक्त डॉक्टर साद न्याज के पास है। एंड आई थिंक ही इज़ अ वेरी वेरी कॉम्पिटेंट पर्सन टू डील विद दीज इश्यूज। अब आपने परव्यू की भी बात करी है, तो इसके परव्यू के अंदर डेफिनेटली ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। चाइल्ड अब्यूज़ है या चाइल्ड लेबर है, ये तमाम चीज़ें आ जाती हैं। उसके हवाले से जो इनैक्टमेंट्स हुई हैं उसको रिव्यू करना और इस मेनेस को उसकी रोकथाम करना, इसके ऊपर एक्शन लेना, ये तमाम चीज़ें इसके परव्यू में आती हैं। इसके जो हेड ऑफिसर्स हैं वो कुछ डिस्ट्रिक्ट के अंदर मौजूद हैं, फंक्शनल हैं। ऑफ कोर्स मोर नीड्स टू बी डन, बिकॉज ये जो मेनेस है चाइल्ड लेबर का और ये जो चाइल्ड अब्यूज़ के इश्यूज हैं, ये सिर्फ सिंध तक महदूद नहीं है, दे आर प्रेवलेंट ऑल ओवर पाकिस्तान। आप पंजाब में देखें बहुत सारे इश्यूज आते हैं, बलूचिस्तान से तो हमें खबर ही बहुत कम आती है। इसी तरीके से NWS खैबर पख्तूनख्वा के अंदर आप देखें वो तमाम चीज़ें हो रही होती हैं। आई मीन देयर इज़ नो कंपैरिजन ओवर हियर, बट अनफॉर्चुनेटली ये एक मेजर इशू है। अब चाइल्ड लेबर के अंदर क्या आता है? चाइल्ड लेबर के अंदर यही आ जाता है कि छोटे बच्चियों को जो एम्प्लॉय किया जाता है घरों के अंदर भी, ये भी इसके परव्यू के अंदर आता है। अब अगर उसकी आप वजूहात देखें तो मुख्तलिफ वजूहात है। यहाँ पर जो मैंने देखा और जो मैंने समझा और इसके ऊपर थोड़ा सा मैंने रिसर्च किया, बहुत सारे ऐसे घराने होते हैं जो अपनी ऑनर के लिए अपने बच्चियों को बड़े घरानों के अंदर, जैसे बड़े घराने होते हैं, जैसे रानीपुर का बड़ा घराना था, उसमें काम के लिए भेज देते हैं, तरबियत के लिए भेजते हैं। और मेजॉरिटी जो केसेस हैं दैट्स बिकॉज ऑफ पॉवर्टी, कि गुर्बत है, नहीं बच्चे पाल सक रहे हैं, तो वो घरानों में दे देते हैं, वहाँ काम भी करेंगे, कुछ कमा भी लेंगे, पल बढ़ भी जाएंगे। लेकिन देखिए, घर घर जाके ये हमारा एक बहुत बड़ा अलमिया रहा है कि घर घर जाके आप छापे मार के ये चीज़ें ख़त्म नहीं करा सकते। अब इसमें आपको सोशल प्रोटेक्शन देनी पड़ेगी उन वालिदैन को जो बिलो पॉवर्टी लेवल। ज़ाहिर कोई इदारे होंगे कहीं तो उन्होंने देख, हम पॉपुलेशन कंट्रोल पे तो ज़ाहिर है इस तमाम मसले की जड़ वही है, लेकिन उस पर तो पता नहीं कितना अरसा लगेगा। लेकिन अदरवाइज़ कोई ऐसा इदारा हो जो इन बच्चों का ख्याल रख सके तो शायद ये पीरों के घर और लोगों के घर काम के लिए ना छोड़ें। डॉक्टर साहब के पास चलते हैं। डॉक्टर साहब, अब आप बताइएगा, पोस्टमार्टम में ये तो बात साबित हो गई कि इस पर तशद्दुद किया गया था, मुबैना तौर पर
جنسی زیادتی کا بھی اشارہ دیا گیا یا خدشہ ظاہر کیا گیا. یہ پکچر کب تک کلیئر ہو جائے گی؟ آپ کے پاس کیا اپڈیٹڈ انفارمیشن ہے اس کی؟ شکریہ. سب سے پہلے تو آئی تھنک ہم سب کے لیے شرمندگی کی بات ہے کہ ہم اس سو کالڈ مسلمان سوسائٹی میں رہتے ہوں اور وہاں جانوروں سے بدتر قسم کی حرکت ہو. اس میں سوائے شرمندگی کے اور اپنے اوپر بلیم لینے کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے. ہم اس کو کیسے روک سکتے ہیں اور کیوں کر روک سکتے ہیں؟ دیکھیں، پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہاں میں سمجھتا ہوں یہ تو درندگی کا ایک واقعہ ہے نا. انسانیت سے تو اس کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. میں تو سمجھتا ہوں اس کے لیے الگ قانون ہونا چاہیے، جو جانوروں کا قانون ہونا چاہیے. اور یہ جانور ہیں، یہ انسان نہیں ہے. ان لوگوں کو جانوروں کی ہی طرح ٹریٹ کرنا چاہیے، بلکہ جانوروں کو بھی کچھ نہ کچھ رسپیکٹ ملنی چاہیے، لیکن ان کو تو وہ بھی نہیں ملنی چاہیے. میں تو اس پر بڑا قائل ہوں. آپ نے دو چیزیں بتائی ہیں. ایک چائلڈ پروٹیکشن والی بات کی ہے. I have only joined the thing, and I have 3 portfolios, and first was the health, and today, before the end of the day, I can tell you that I will come back to you and tell you what the Sindh Child Protection جو authority ہے وہ کیا کر رہی ہے، اور اگر نہیں کر رہی تو کیوں نہیں کر رہی. And this is my responsibility, and I give you my words that I will come back to you myself and tell you if they haven't done something, then they will have to do something. Dr. Sahab, we'll be looking forward to it. Dr. Sahab, we'll bring your attention to another case since آپ لگے ہی ہوں گے ان چیزوں پہ. تو یہ جو لیٹسٹ ہے 20 سالہ لڑکی جو لاپتہ ہوئی ہے اور اس کے والدین نے پیر سہیل احمد شاہ پر لڑکی کے غائب ہونے کا الزام لگایا ہے. This is also something that should be pursued. کیونکہ ابھی غائب ہونے کی ہی اطلاع ہے. اب اس کے ساتھ کیا ہوا ہے یہ نہیں پتا. مجھے اس میں تھوڑی سی ایجوکیشن کا بڑا سخت فقدان ہے. لوگ اللہ کے پاس جانے کے بجائے انسانوں کے پاس جا کے اپنے مسائل کا حل تلاش کر رہے ہیں، اور یہی ہمارے معاشرے کی کمزوری ہے. اسی وجہ سے خوف بھی اللہ کا ختم ہو رہا ہے. اور ظاہر ہے اس قسم کی درندگیاں جو ہم دیکھ رہے ہیں، چاہے کسی بھی پروونس میں ہو، کسی بھی شہر میں ہو تو پاکستان میں رہی ہیں. تو ان کو یہ جو آپ نے ابھی کیس بتایا، آف کورس یہ دس ہیز ٹو بی ٹیکن. اینڈ جو ہمارے پاس 2 چیزیں ہیں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے، ایک تھا کہ ڈی این اے کے انالیسس، اور ڈی این اے کا انالیسس جو سندھ میں بیسٹ فیسلٹی ہے وہ کراچی یونیورسٹی میں ہے. وہ ڈی این اے جو ہے ان کی انالیسس کے لیے کراچی میں وہ سیمپلس آ گئے. اینڈ ونس وی گیٹ دا رپورٹ دین آبویسلی جو آپ کی اتھارٹیز ہیں، یہ جو پولیس کی اور انویسٹیگیٹو اتھارٹیز ہیں، وہ ظاہر ہے اس کو ٹیک اپ کریں گی. یہ جو سوشل ویلفیئر کا جہاں تک آپ نے کہا، تو آئی تھنک ون آف دا تھنگز ایٹ لیسٹ جو ہم کر سکتے ہیں وہ سپورٹ ٹو دا پیپل، کنسولنگ اینڈ پرووائڈنگ سپورٹ اینڈ پروٹیکشن ٹو دا ریمیننگ گرلز، ریمیننگ فیملی. دیٹس دا لیسٹ وی کین ڈو. اس سے کم تو مطلب ہم کچھ پریکٹیکلی جو ہو گیا اس کو تو آپ کریکٹ نہیں کر سکتے، ظاہر ہے. لیکن ایک دفعہ بھی اگر اس قسم کے کسی جو انسیڈنٹس کے اندر کوئی بہت سیویئر پنشمنٹ، امیڈیٹ جسٹس ہو، تو آپ دیکھیں گے کہ یہ آٹومیٹکلی ختم ہو جائے گا. مسئلہ یہ ہے کہ ہسٹوریکلی ہم نے اتنے بڑے بڑے کیسز دیکھے ہیں، اس کے اوپر سوشل میڈیا کھڑا ہوتا ہے. آج کل بہت سارے گروپس بنتے ہیں، پھر وہ اوور اے پیریڈ آف 6 months a year وہ پھر فزل آف ہو جاتا ہے. and then we find out next day کچھ دنوں کے بعد. ڈاکٹر صاحب I'm sorry، زینب کے کیس میں پنشمنٹ بھی ہوئی لیکن بچوں کا ریپ اور پھر قتل ختم نہیں ہوا. تو شرمیلا جلدی سے ٹائم کم ہے. punishment تھوڑی clear and immediate justice is what is needed in such cases. اور اشورٹی کہ ہر ایک کو ملے سزا، جو بھی اس میں کوئی ایک ون آف نہ ملے. اور شرمیلا آپ کو بھی جلدی سے، سر ٹائم بڑا کم ہے، ایک اور پرسپیکٹیو بھی لینا چاہتے ہیں، خاص طور پہ پولیس کو امپاور کرنا، بیکاز فاطمہ والے کیس میں ہم نے دیکھا ہے کہ پولیس بھی بیچ میں انوالو تھی. شرمیلا، کوئی اسپیشل ڈائریکٹیو دی گئی ہے کہ دس از ناٹ گوئنگ ٹو بی ٹالریٹڈ اینی مور، خاص طور پہ بیکاز ابھی ایک اور لڑکی جو ہے وہ بھی لاپتہ ہے؟ اچھا ہما، میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پولیس از ایکچولی ایکٹنگ ویری ویل ان دس کیس. پہلے صرف 302 کے سیکشن کو ایڈ کیا گیا تھا، لیکن اب جو ہے نا سیکشن 328A، 374 PPC، سیکشن 3 and 14 of the Sin Prohibition of Employment of Children Act 2017 have been added in the FIR.
سندھ ہیومن رائٹس کمیشن از آلسو ایکٹیولی انوالوڈ ان انشورنگ کہ تمام چیزیں جو ہیں وہ صحیح طریقے سے ہوں، اور ان کا ایک ممبر جو ہے وہ 24 تاریخ کو جا رہا ہے خیرپور، اور وہاں جا کے تمام پولیس آفیسر سے بات کرے گا. اور میں آپ کو بتاتی چلوں کہ سندھ ہیومن رائٹس کمیشن یہ پیپلز پارٹی نے بنایا تھا، اور اس کے پاس جو ہیں وہ سو موٹو پاورز ہیں، and they have the power to call anyone and question anybody on anything. So اس کے اوپر بھی all on it. پیپلز پارٹی کے نمائندے elected representatives سارے وہاں موجود ہیں. they've been pursuing this case. ہم سب یہاں پر موجود ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں. ہم اسمبلی میں ہو نہ ہو یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے، تو بچی ہماری تھی. تکلیف دہ، انتہائی تکلیف دہ بات ہے، بات کرتے ہوئے بھی تکلیف ہوتی ہے، لیکن ان چیزوں کو جب تک ہم ان مقدموں میں عبرتناک سزائیں نہیں آئیں گی، دیکھیں ہم تو پروسیکیوشن کو پش کریں گے، پروسیکیوشن اپنا کام کر رہی ہے. شرمیلا سوری وی آر شارٹ آن ٹائم، لیکن آپ نے اور ڈاکٹر سعد نیاز نے بالکل ایک ہی بات کی ہے کہ یہ سزائیں اور ٹائملی ہونا بہت ضروری ہے، ادروائز اس مینس کو روکنا بھی بہت مشکل ہو گیا. تھینک یو سو مچ فار بینگ ود اس. تھینک یو ڈاکٹر صاحب، تھینک یو شرمیلا.